अस्सलामुअलैकुम। बोल न्यूज़ हेडक्वार्टर्स में कहेंगे आपको खुशामदीद। मैं हूं आपके साथ बुशरा हक। मैं हूं मुदस्सिर इकबाल और मैं हूं महविश निसार। हेडलाइंस आपने मुलाहिजा की। बुलेटिन में बात होगी वकला मैदान में 14 मई को इलेक्शन, कोर कमांडर्स का पैगाम, सिराजुल हक का मिशन मुज़ाकरात, आकाश कहां पुलिस नाकाम, कच्चे में फौज आ गई और गरीब फुटबॉलर की अमीर मां। और बुलेटिन के आगाज में सबसे पहले आपको बताएं कि सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर अमल किया जाए, आइन के मुताबिक इंतखाबात कराए जाएं। अदालती हुक्म पर अमल न करने की जिम्मेदारी वजीर आजम, वजीर कानून और वजीर दाखिला पर डाली जाए। वकला की गोल मेज कॉन्फ्रेंस ने मुतालबा कर दिया। एलामिया में सुप्रीम कोर्ट के खिलाफ पास की गई करारदाद को भी गैर आइनी करार दिया गया। एलामिया में कहा गया कि तमाम इदारे इलेक्शन के इनेकाद के सिलसिले में अपने फराइज सर अंजाम दें। आइन मुकद्दम है, आइन पर अमल होना चाहिए, जो भी राह में आए उस पे जिम्मेदारी डाली जाए। वकला की गोल मेज कॉन्फ्रेंस ने मुतालबा कर दिया। The Prime Minister, the Law Minister and the Interior Minister must be summoned to determine responsibility and blame for violating the Constitution and of the contempt of the court order. गोलमेज कॉन्फ्रेंस में मुल्क के सीनियर तरीन कानूनी माहिरीन और वकला रहनुमा ने करारदाद पास की, जिसमें मुतालबा किया गया है कि सुप्रीम कोर्ट के इंतखाबात कराने के फैसले पर अमल किया जाए। तमाम इदारे इलेक्शन के इनेकाद के सिलसिले में अपने फराइज सर अंजाम दें। एलामिया में कहा गया है कि काबीना की मंजूर करदा करारदाद गैर आइनी है, अदालत इसका जायजा ले। एलामिया में दरख्वास्त की गई है कि अदालत इंतखाबात में ताखीर का भी जायजा ले। अदालती हुक्म पर अमल न करने पर वजीर आजम, वजीर कानून और वजीर दाखिला पर जिम्मेदारी डाली जाए। 90 दिन में पंजाब और KPK के अवाम का हक है। इंतखाबात 14 मई को होंगे और यही वजीर आजम कराएगा। अदालती हुक्म की खिलाफ वर्जी करने वाला नाअहल होगा। सीनियर कानूनदान एतजाज एहसन की गुफ्तगू कहते हैं सुप्रीम कोर्ट ने लिख लिया तो इलेक्शन 14 मई को ही होंगे। कोई ताकत अदालत उज़्मा के फैसले से इनकार नहीं कर सकती। एतजाज एहसन ने मजीद कहा कि आइन में वाज़ेह है कि इलेक्शन 90 दिन में होंगे। गोल मेज कॉन्फ्रेंस से खिताब में एतजाज एहसन ने कहा पार्लिमान और अदलिया में तारीखी जंग शुरू हो गई है। सोचना होगा क्या मुल्क में आइन की बालादस्ती होगी या नहीं। इलेक्शन 14 मई को होंगे। प्राइम मिनिस्टर भी करवाएगा। जिसने कह दिया कि हम नहीं मानेंगे सुप्रीम कोर्ट के वर्डिक्ट को, 5 साल के लिए डिस्क्वालीफाई हो। ये अगर लिख दिया है कोर्ट ने और उमर अताब अंदयाल ने कि इलेक्शन 14 मई को होंगे, तो इलेक्शन 14 मई को होंगे। कोई दुनियावी ताकत नहीं है जो उसको डिफाई कर सकती है। आइन कहता है इलेक्शन नॉट लेटर देन अ डेट इन 90 डेज। पार्लिमान और अदलिया के दरमियान एक तारीखी जंग शुरू हुई। पहली बात हमें ये सोचना है कि क्या इस मुल्क में आइन की बरतरी और बालादस्ती होनी है कि नहीं। पाकिस्तान मैं न मानू का मुतहम्मिल नहीं हो सकता। वक्त की जरूरत है कि सब बैठे और मुश्किल का हल निकालें। सदर सुप्रीम कोर्ट बार आबिद जुबैरी ने तहम्मुल का मशवरा दे दिया। कहा कि इदारे आइन के पाबंद हैं, स्टेक होल्डर्स को बिठाने की कोशिश करें। उन्होंने कहा कि आइन और कानून की तशरीह अदलिया का काम है। पार्लियामेंट समेत हर इदारा सुप्रीम कोर्ट के फैसले को मानने का पाबंद है। सुप्रीम कोर्ट इख्तियारात को कम करने के लिए कोई कानून साजी नहीं हो सकती। आइन को ना मानने वाले हल्फ की खिलाफ वर्जी करेंगे। हुकूमत को 90 दिन में इंतखाबात कराना होंगे। चाहते हैं कि इलेक्शन एक साथ हों तो आइन में तरमीम कर दी। ना मानू वाली बात नहीं चलेगी। पाकिस्तान इसका मुतहम्मिल नहीं हो सकता। हमें चाहिए एज एन इंस्टीट्यूशन कि हम कोशिश करें कि ये सारे स्टेक होल्डर्स को बिठाएं। देखें वक्त की असल ज़रूरत ये है कि ये सब लोग बैठें साथ और इस मुश्किल का हल ढूंढें। देखें आइन की तशरीह, कानून की तशरीह ये पार्लियामेंट, ये कोर्ट का हक है। आइन उनको ये इख्तियार देता है, जुडिशल पावर और जुरिस्डिक्शन, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान को, हाई कोर्ट्स को, कि वो आइन की और कानून की तशरीह करें। वो सब पे बाइंडिंग होती है। आपने एक हल्फ लिया है कि आप इसकी पासदारी करेंगे, इसकी हिफाजत करेंगे, तो आप अपना ओथ, अपने हल्फ की आप खिलाफ वर्जी करेंगे अगर आपने इस आइन को नहीं माना। ये जो कहना कि जी हम 90 दिन में इलेक्शन नहीं कराएंगे, अगर आप चाहते हैं कि इलेक्शन एक साथ हो तो आप आइनी तरमीम कर दीजिए।
قوم عجیب صورتحال میں مبتلا ہے. ملک اور اداروں کے درمیان تصادم کی صورتحال ہے. لطیف کوسہ نے حالات کی بہتری میں معاونت کی پیشکش کر دی. کہا مثبت پیغام جانا چاہیے. مثبت پیغام سے ہی قوم اور نوجوانوں کی رہنمائی ہونی چاہیے. لوگوں کو مسائل کا حل بتانے والوں کی ضرورت ہے. جس جگہ معاونت کی ضرورت ہوئی کریں گے. ایک ایسی میڈنس کی کیفیت نظر آتی ہے کہ تمام قوم جو ہے وہ عجیب تذبذب میں مبتلا ہے. مملکت خدا داد پاکستان نے آج تک ایسے تصادم کی کیفیت نہیں دیکھی ہے. یہاں اداروں کا مابین ایک ایسا تصادم اور تلاطم مچا ہوا ہے. ایک ایسا قوم میں پیغام جائے اس کے ہم حل کی جانب بھی کچھ کاوش کر کے ہم کوئی ایک روڈ میپ دیں, قوم کی بھی اور نوجوانوں کی بھی اس سے رہنمائی بھی ہو. لیکن پھر بھی ہم دیکھتے ہیں کہ آج جو ہمارا پاکستانی اس قسم پرسی کے عالم میں ہے, یہ قائد اعظم محمد علی جناح کا یقیناً پاکستان نہیں ہو سکتا. اور ہم جو ہے آئین کی بالادستی اور عدلیہ کی آزادی, اس پر ہم سمجھتے ہیں کہ پاکستان کی مضبوطی مربوط ہے, اور اس پر ہم سمجھتے ہیں کہ اسی پر عمل کرنے سے, فالو اپ کرنے سے ہی انشاءاللہ پاکستان ترقی کرے گا. جمہوریت بچانے کے لیے میدان میں آنا پڑا تو آئیں گے. گول میز کانفرنس میں قانونی ماہرین اور وکیل رہنماؤں کا دو ٹوک اعلان. سلمان اکرم راجہ نے کہا آئین پاکستان کوئی کھلونا نہیں ہے کہ بات مطلب کی ہوئی تو مان لی, نہ ہوئی تو نہ مانی. جمہوریت کے لیے لڑ رہے ہیں, ہم آئین کے لیے لڑ رہے ہیں. ہمارے باقی نظریات بالکل مختلف ہو سکتے ہیں. اگر آئین کی بندش کو ہم ایک کھلواڑ سمجھتے ہیں, ایک کھلونا سمجھتے ہیں کہ اگر وہ میرے مطلب کی ہے, مجھے اس سے کوئی فائدہ ہے تو میں اس کو مان لوں گا, میرے مطلب کی نہیں ہے, مجھے فائدہ نہیں ہے تو میں اس کو نہیں مانوں گا, تو پھر کوئی آئین نہیں ہے. لیکن آئین کو مقدس ماننا میں سمجھتا ہوں ہم سب کی وہ قدر ہے جس پہ ہمارا اتفاق ہے. سپریم کورٹ آف پاکستان جو ہے ایک ایسا انسٹیٹیوشن ہے جس کے اوپر انفیکٹ ہمارا سب کا بھروسہ رہتا تھا, ہمارا ایک کانفیڈنس تھا. انفارچونیٹلی اب جو ایک نئی چیز ڈیولپ ہوئی ہے وہ یہ ہے کہ سپریم کورٹ کو ڈائریکٹ کنفلکٹ میں لے کے آیا جا رہا ہے. آج بھی جو اعتراض اٹھایا جا رہا ہے کہ آیا اس کیس کو سو موٹو لیا جا سکتا کہ نہیں, آپ ایک ٹیکنیکلٹی کو لا کے سبسٹنس کو ڈیفیٹ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں, جو کہ بڑے افسوس کی بات ہے. اس سٹیج پر ہمیں ڈی اسٹیبلائز کریں گے. موجودہ حالات میں پوری قوم اور حکومت کو مجموعی قومی روش اپنانے کی ضرورت ہے. عسکری قیادت نے دہشت گردی کی لعنت کے خاتمے کے لیے کارروائیاں جاری رکھنے کا عزم دوہرا دیا. آرمی چیف کی زیر صدارت کور کمانڈرز کانفرنس کے اعلامیے کے مطابق پاک فوج ملک کو درپیش چیلنجز سے پوری طرح آگاہ ہے. داخلی اور خارجی خطرات کے خلاف قومی رد عمل کی حمایت کرتے ہیں. ISPR کے مطابق کمانڈرز نے قومی سلامتی کمیٹی طے شدہ اہداف حاصل کرنے کے عزم کا اظہار کیا. ہوائے نفس کی ہے حکمرانی, لٹیرا کر رہا ہے پاسبانی. گول نیوز کے مارکیٹنگ ہیڈ آکاش رام تاحال لاپتہ, تفتیشی ادارے جواب دینے سے قاصر. اہل خانہ پریشان, بیٹے کی جدائی میں ماں غم سے نڈھال. جو بچو ہندو پر آئے تھے جو کوہن پاکستانی, مجھے مہربانی کرے پنجو آکاش واپس کہو. حکومت سے بے قصور اور محب وطن بیٹے کی بازیابی کے لیے فریاد. سمیع ابراہیم اور صدیق جان کا سپریم کورٹ کے باہر احتجاجی کیمپ کا اعلان. کہ سوموار کے دن سے ہم سپریم کورٹ آف پاکستان کے سامنے کیمپ لگائیں اور ہم سب سپریم کورٹ آف پاکستان کے سامنے بیٹھ جائیں اور اس وقت تک نہیں اٹھیں گے جب تک آکاش واپس نہیں آئے. مشکل کی اس گھڑی میں عالمی میڈیا نے بھی اٹھائی آواز. CNN, آج تک, انڈیا ٹوڈے, ٹائمز ناؤ سمیت عالمی میڈیا نے آکاش رام کے اغوا کے خلاف دیا بول کا ساتھ. اف کیا ظلم ہے, بول انصاف کا منتظر. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.